जमोंगा हजरत मौलाना मुफ्ती नदीम महमूदी साहिब हाफिज़हुल्लाह मरकजी अमीर नौजवानान अहनाफ औदा काबिर उलमाए देवबंद पहाड़ नगर और पहाड़ डगर बांधे बबांगे दोहल सिपाही पहाड़ सफ़े अव्वल के कागद पीर अजीज़ुर रहमान हज़ारवी साहिब रहिमहुल्लाह दगी पशान की दग गुस्ताख खिजर वाहियात उखड़ल मुंगो तासूल दल चिपा पाकिस्तान की दागी जवाब चावर को हजरत मुफ्ती साहब ओए मुफ्ती नदीम महमूदी साहब मुफ्ती नदीम महमूदी साहब अल्हम्दुलिल्लाह हज़रतिल जलाला वस्सलातु वस्सलामु अला अफ़ज़लिर रिसाला व अला आलिहि व सहबिहि अल्लज़ीना हुम अहलुल फ़ज़्लि वल अदाला अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वला तरकनू इलल लज़ीना ज़लमू फ़तमस्सकुमुन नार। इंतहाई मुहतरम वाजिबुल एहतराम हज़रात उलमाए किराम और द मर्दान द गैरती खावरी पे इस्लाम बांधे सरशिंदुन की गैरती मुसलमानान रुनो यकीनन ज़रटुलना अवल द तासु जज्बे और द अवल वली त सलाम पेशोम चितासु द खतीब इस्लाम शाहीन ख़त्म नबूवत मुजाहिद इस्लाम बिरादरी मुकर्रम हज़रत मौलाना कारी इकरामुल हक़ साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया दावी पर मामूली हुन तके अपील बांधे दावी पर मामूली हुन तके काल बांधे द ख़त्म आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत दग मलगरे नन तासु बदग गरमई करोड़ तरावती और मोहतरम यकीनन द खतीब से तोल मलगरे खुसूसन फैज़ान एडवोकेट से चावई द खतीब से शाना बशाना बांधे वलाड़ू बेद खतीब से पूरा टीम दागा मलगरी से बदग गरमई की अगुई दग इंतज़ाम मुकम्मल बराबर को ज़रा अगुई दग जज्बात व सलाम पेशोम और अल्लाह पर दरबार की दुआ गोयम चे अल्लाह रब्बुल जलाल दावी दग जज्बात व दवाम और नसीब की मुहतरम बेन मुहतरम यकीन द तासु जज्बात तम सलाम कुम द जुलाई लसम जुलाई दग सख्त गर्मी अगर सख्त नवर वोर शिंदुन के तासु बागे के 2-3 घंटे मुसलसल वलाड़ोई और मोहतरम उस्तासु दग वदरी दल दानंद पाकिस्तान दग बेज़मीर हुक्मरान उतर दे खबर सबक वर कई चनंद शायरुल्लाह द हिफाजत द पारा द मसाजिद द मदारिस द हिफाजत द पारा नंद ख़त्म नबूवत नामूस रिसालत द हिफाजत द पारा कद खले ज़रूरत द कौम रावत दे 2 घंटे पूरा प जुरअत सरा पूरा प बहादुरी सर खले तो इकड़े दे इंशाअल्लाहुल अजीज कल का जरूरत शो ब्या बदग कौम दग नौजवानान दग स्पिनगिरी दग मशरान और कशरान इंशाअल्लाहुल अजीज शायरुल्लाह द हिफाजत द पारा द नजरिए पाकिस्तान द हिफाजत द पारा द मसाजिद व द मदारिस द हिफाजत द पारा दग से प जुरअत सरा प बहादुरी सर वखपल बिन वरको प मैदान और यकीनन मुहतरम दाद ईमान अगर जज्बी दी कसम दे दा पगोलो सर चांद दी सड़ी कड़ी दाद ईमान अगर जज्बी दी चिदा पर तशद्दुद सर चांद दी सड़ी कड़ी दाद ईमान अगर जज्बदा मुशरिकीन मक्का द बिलाल पसीने की द अहद नार खामोश कवल गुखल लेकिन अगर ईमान हरारतो चिर जुल्म तशद्दुद बावजूद अगर अहद नार बहर ना विस्तला अगर ईमान द अगर हरारत ना मवा सुमैया बदन दो टुकड़े सो ईमान हरारत खत्म नस्वलो खुबैब दार कबलई
ایمان حرارت نه ختمیږي امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله جنازه جیل نه اوچته شوله ایمان حرارت ختم نشولو شیخ الهند محمود حسن د مالټې په جیل کې ترنګیانو په ګرم انګار باندې سملولې دی اور او انګار ختم شولو د ایمان حرارت ختم نشولو شیخ الاسلام مولا حسین احمد مدنی دارالعلوم دیوبند نه کفن پترخ کې راغستی دی انګریز جج ته حاضری ده مولانا محمد علی جوہر ورته وایي حضرت فتوا بدل دیجیے اور ورته جواب ورکوي فتوا بدل جائے گا خدا کی قسم ایمان بدل جائے گا ایمان د هغه حرارت نامه وا امام الاولیاء مولانا احمد علی لاہوری د وخت حکمران په یخ نه کې بوډا کمزور جسم او اور باندې سملولې دی بدن کار پرې خودو یو سپای ورنه تبوس کوي احمد علی بتا کیا حال ہے اور ته جواب ورکوي خدا کی قسم ابھی تک جسم تو ٹھنڈا ہو چکا ہے مگر ایمان کی حرارت اور بھی زیادہ ہو چکا ہے دیو جن محترم نن د تاسو دغه راوتل زمونږ دغه رونه زمونږ دغه مشران ایډوکیټ صاحبان تاجر حضرات مختلف سیاسي پارټو والا چې زمونږ سره نن ولاړ دي مونږ دیو ته وایو مونږ د عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت دغه کارکونانو تاسو ته وایم قسم دې تاسو چې نن د سره پاره راغلي هغه ډېر عظیم مقصد دی هغه ډېره لویه خبره ده هغه شاعر الله حفاظت دی هغه د رسول الله د ختم نبوت حفاظت دی هغه د مدارسو د مساجدو د تحفظ ناره لګول دي هغه وخت کې چې کله زما او ستا حکمران د نظریه پاکستان نه انحراف کوي د 1973 د عین نه انحراف کوي په دغه وطن کې مدارس ختمي مساجد راني او هغه مندرونه قادیانیانو ته ازادیانې درونه هغه په سرکاري خرڅ باندې جوړیږي یقینا نن تاسو په دغه وخت کې خپل الله مخې ته په دغه ګرمۍ کې ردی خبرې اقرار کوي الله کله چې زما حکمران دا غیارو په اشارو باندې هغه ګډېدو هغه په دغه وطن کې شاعر الله د خپل لاندې کړو الله زمونږ د عمر وسو روډ تراوتیو په دغه سخت ګرمۍ کې خلم به ولا الله خدا وی خلاف هغه مونږ خپل आवाज بلند کړو خپل نعره بلند کړو چې رب جلالا مونږ دغه طاغوتیانو ملګری نه یو رب ذوالجلالا مونږ د نظریه پاکستان د ختمونکو ملګری نه یو مونږ د هغه خلکو وارثانو چا چې ناره لګولې وه پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله ناره هغوی هم لګولې وه نن د مردان په دغه روډ باندې په دغه چوک باندې یو ځل هغه ناره مونږ بیا بلندو پاکستان کا مطلب کیا جناب محترم تاسو مقصد ډیر عظیم دی او ان شاء الله زه تاسو نه امید لرم او خطیب صاحب ته یقین دیانی ورکوم چې دا خو تاسو ډیر مختصر اپیل وکړو دا دومره قوم را جمع دی په سخته ګرمۍ کې را جمع دی یو طرف ته بل طرف ته ولاړ دی مخامخ هغه ښکاري ده ان شاء الله العزیز که تاسو حکم وکړو صرف د مردان نه ان شاء الله د خیبر پښتونخوا بچی بچی به دغه روډ ته راوځي ان شاء الله او په دغه روډ باندې کې کله ضرورت و خوله به م ورکوو وینه به م ورکوو انشاءالله العزیز خو په دې وطن کې د شاعر الله حفاظت به کوي انشاءالله اخره کې صرف مختصر خبره کوم دغه څومره تاجران رونه راغلي دي هغوی ته ویم زمونږ دغه علما طلبا ورباندې خبر دي ستاسو مقصد ډېر عظیم دی ما د ختم نبوت د یو مجاهد مناظر اسلام حضرت مولانا محمد امین صفدر وکاړوي نور الله مرقده دغه خطوط مې کاته هغه حالات یې لیکلي یو ځینه ورته خط راغی ورته حضرت د بیان دپاره ټایم راکوي حضرت ورته بیان دپاره ټایم ورکو مولانا وکاړوي صاحب رحم الله لیکي کله چې زه په مقرره تاریخ باندې راورسېدم 15 مې زبانان بهر راوتلي وو هلته ما ته ویل چیرې ټایم وکړله ویل به یو سپینه لفافه راکړله ما ته وایي حضرت بس تاسو واپس شئ ویل ما ورته وایي چې زه د کوم مقصد دپاره راغلی یم هغه شوی نه دی څنګه واپس شمه ویل ما ته وایي حضرت هلته قادیانیانو زور دی 90% خلک یې په زور قادیانیان کړي دي مونږ ته دننه نشو بوتلی که دننه مونږ ته بوتلی اور به ولګېږي مولانا وکاړوي صاحب رحم الله فرمایي ویل کله چې ما ډېر زور ولګو دیو بې بسه ما وکاته ویل بیا ما ته وایي مولانا صاحب خدا کے لیے واپس ہو جائیے نتیجے نہ واپس ہی کیجیے مولانا وکاړوي صاحب رحم الله فرمایي ویل دغه ځای کې ما ورنه تپوس وکړو
को इलाके की सुख तकड़ा मजबूत मुसलमान शदे इल्मा ते उकस राखई इल्मा तो विच दगा सड़े तकड़ा दे जोरवर दे खुदा डाकू दे इल्मा तिल्मा दगा डाकू दरवाजे तबोजई वेल कल दागा दरवाजे तरालम दरवाजे वटकवला अगर डाकू राऊ तलो अगर मां तखकत बरगोरी जमागिरी पगड़ई तगोरे मां तो मौलाना साहब यहाँ क्या करते हो दलते डाकवान राजी दलते कातिलान राजी नंते ओ मुलाद पगड़ई सर दलते सके अगर जवाब वर्को डाकू दे अमा कातिलम ने अमा सिर्फ द रसूलुल्लाह द नामूस खबर रागे द पार रागले लगा डाकू रा पासे दो मा तो इधर रसूलुल्लाह द नामूस खबर अदा वेल मौत आओ वेल जिसम सलदा वेल मौत खपल मुद्दा जिक्र लला वेल दा जमा सर मखशो दगा लाके खलक रा जमक लला पेरे तो वदरे दो 3-4 घंटे पेरे वर्क लला वेल कल बयान मुसो खपल कली तरागलम वेल डेर मुद्दत 13 वाला समुद बस कली तम यौ कसरा गले दे खिस्तगीरा द पगड़े पसरदा लाश के तस्बीह वर सर दी जब अल्लाह अल्लाह जिक्र शुरू दे मैं मातोई मौलवी साहब मुझे पहचान लिया और इस सबसे नहीं पहचान दम वेल मौते ने ये पहचान दले मातोई जगह डाकू अमा जगह कातिल अमा तजमा दरवाजे तरा गले वे च रसूलुल्लाह द नामूस मसला दा जदागे द पार रागले उमा अगर शपच कल जलसा खत्म शवला ज़कोर तलाड़म बेगा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बखूब के राजी वेल रात मुस्के केगी मातोई प्लान किया नन ताजमा द खत्म नबुवत द पारा नन ताजमा द इज्जत द पार पहरवर कड़ीवा वेल बेवनियो जान तेरा नजदीक लमा पतग तंदी बांधी खल कड़मा वेल ब्या माता मुबारक बाद रखई मा तो प्लान किया मुबारक दिशा अल्लाह उधर नाराजी शवे दे जमजम न खुशहाल है प्लान किया मुबारक दिशा वेल पतग हालत किरा पास एकदम पल जन में बदल को यकीनन ताज तक खत्म नबूवत ताज तक खत्म नबूवत मुफ्ती नदीम महमूदी साहब मुफ्ती नदीम महमूदी साहब नौजवानान अहनाफ यकीनन मोहतरम सुमर मलगिरी दुनियादार रागली दी दीनदार रागली दी दजमून इत्तिफाकी मसला दा द शायरुल्लाह द हिफाजत मसला दा इंशाअल्लाह द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफाअत बन नसीब कीगी इंशाअल्लाह दग जमून द निजात जरिए गिरजीगी और जब ब्याह उसल बाखिरे की खतीब सब तवेम चिकल दिन हुक्म कहो इंशाअल्लाह अल अजीज द तुलुना मख की बजर उजम बेज जमून सुमर मलगिरी दी दनम मा तखकारी द सवाबई मलगिरी बकिश्तदे द पेशावर बाजी मलगिरी बकिश्तदे द शेरगढ़ बाजी मलगिरी बकिश्तदे खतीब इस्लाम कारी करमुल हक साहब तवेम कलम दी इशारे का वाला इंशाअल्लाह अल अजीज दा कौम बद नजरिए द पारा पखबल जज्बात सर राउजी जिक्र नजरिए द पारा च जज्बात इस्तेमाल व नशी आगे तक गोश नशीन वे लेके गए आगे तक रहबानियत वे लेके गए इस्लाम द जज्बात दरस मुंतरा कई इस्लाम पर नजरिए बांधे तो कुर्बानी दरस मुंतरा कई इस्लाम पर नजरियात बांधे तो विने वर कवल दरस मुंतरा कई तो खुले वर दरस मुंतरा कई अब इंशाअल्लाह के कल द खुले वक्तो तो रब जज्बे सर बखलम वरकौ विना बम वरकौ तकदीम से बाहर आवाज बांधे बल लब्बैक वायु इंशाअल्लाह वादा दे इंशाअल्लाह अच्छा वादा न सुन उचत के वादा दे इंशाअल्लाह अल्लाह दे अमल को तौफीक रखी वाखिर दवाना जनाब मौलाना कसरुद्दीन से दद्दा अगी मौजूद दी अगी खिदमत की दरखास्त दे दी खला रोता वर के मौली साहब दी तरफ तराशे दासे राशे जी मौली साहब ले लगला वर के ये गाजी ये तेरे पुरस्कार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है जो के खुदाई दोनीम उनकी ठोकर से सहरा वो दरिया सिमट कर पहाड़ उनकी हैबत से राई दो आलम से बेगाना करती है दिल को अजब चीज है लज्जत आशनाई शहादत है मतलूब मकसूद मोमिन नमाले गनीमत न किश्वर कुशाई जमुंगस्ता सुदा टूलू दसरा आवाज जनाब मौलाना कारी इकरामुल हक साहिब अमीर आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबुव्वत अमीर आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबुव्वत नारे तकबीर ताज तक खत्म नबुव्वत ताज तक खत्म नबुव्वत मर्द मुजाहिद मर्द हक मर्द मुजाहिद मर्द हक आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबुव्वत अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वसलामुन अला इबादिही अल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह व कूनू मअस-सादिक़ीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। देर मुअज़्ज़ज़ मोहतरम जनाब बैरिस्टर फैज़ान खान एडवोकेट चिरागी रुंबने औरज दनन तकरीबन यो हफ्ता या 15 ورځې मखके माता टेलीफोन बांधे खबर وکړه ماته وی چې زما دغه سي یو اراده ده ما ورته مې دغه اراده خو زمونږ موافق غالبا الله تعالی کار اخلي چې ته یو نوجوان لکه او تا مونږ ته درخواست وکړو چې د علما کرامو سره ما ملاو کوي او زه دا تحریک شروع کول غواړم مونږ د ملاقات وخت مقرر کړو ما په هغه وخت کې دې ته ویلو هغه وخت د شپې په باندې یو بجا چونکه زه پروګرامونو نه چې فارغ ادم پېښور پروګرام نه تقریبا مونږ د شپې 11 بجې فارغ شو او ما دې ته 12:15 بجې زمونږ دې سره میټینګ مقرر د شپې په باندې په یو بجا غ میټینګ ختم شو بیګام تر نا وخت تقریبا 11:30 بجو پورې اگر چې زمونږ غموم شو زما ترور وفات شو ما مردان کې چاته ټلیفون نو کړي په بهرال بیا هم زما سپخین مازیګر کې پروګرام نمازان را ورسولو او مونږ او دې چې کېناستو نو مونږ ورته دا خبره کړې وه چې د عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت یو کارکن به انشاءالله میدان عمل کې کچره आवाज اوچته आवाज بدر سره اوچتای کلاس اوچته در سره بلاس اوچتای او کوینه تویول وی انشاءالله یو بچي وینه تویول ته تیار دی انشاءالله کچری د هندوانو پاکستان کې مندرونه دی حفاظت به مونږ کو مونږ به بطوري صفائی ولاړیو کدی عیسایانو چرچونه دی مونږ به حفاظت کو لیکن په اسلام آباد په ځمکه باندې چې مونږ جمع دیو ان شاء الله د چا غفلار کده قبر نه قادیانه را پاسې رانه بداغي مندر نه جوړه ان شاء الله دا به زمونږ ټولو وعده وي ان شاء الله फैजान खान कभी ये मत समझना कि मौलवी ने हाथ दिया है ये हाथ पीछे हट जाएगा अल्लाह की कसम ये हाथ कट तो जाएगा लेकिन पीछे नहीं हटेगा इंशाअल्लाह। और इस्लामाबाद वालों की भी कहता हूँ तुम्हारी तमाम बदमाशियाँ तुम्हारा तमाम दजलो फरेब इस कौम के सामने है। कभी कादियानी को चीफ एडवाइजर बनाते हो कभी अक़वाम मुत्तहिदा में मंदूब बनाते हो कभी अपने मुशीर को कादियानी लेते हो और कभी तुम अपने जो तुम्हारे मिनिस्टर है वो बबांगे दोहल टेलीविजन पे ऐलान करते हैं कि हम कादियानी है लेकिन इंशाअल्लाह तुम्हारा ये ख्वाब कभी पूरा नहीं होगा। कादियानियों का जनाजा हम पाकिस्तान से निकाल के रहेंगे इंशाअल्लाह। मलगरी में टोल ताजो तख्त खत्म नबूवत ताजो तख्त खत्म नबूवत। ज़द नौजवानान अहनाफ मरकजी अमीर हर दिल अजीज शख्सियत मर्द कलंदर और ज़ुमंग ज़ुड़नो बादशाह ज़ुमंग सरताज दाहल सुन्नत वल जमात यौमल खलरा मुफ्ती नदीम महमूदी से दामत बरकातुहुम व हाफिज़हुल्लाह नगीत बार बार हर कले वामा चपदे सख्त वक्त के मंग सरागद परुन अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद दे और पदे मंडा तरल की शरीक दे मंग टोल वर्दला सुचतो हर कले वायु और फैजान खान तवायु पटोल पाकिस्तान के इंशाअल्लाह।